बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, मुल्क के दो बड़े इदारे हैं, सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट, जिनके दरमियान शदीद इस वक्त लड़ाई जारी है। चीफ जस्टिस के इख्तियारात और पंजाब इलेक्शन से मुतल्लिक महाजराई हतमी मरहले में दाखिल हो गई है। दोनों इदारों की जानिब से एक दूसरे के फैसलों और अहकामात को मुस्तरद किया जा रहा है। पंजाब इलेक्शन से मुतल्लिक फ़ंड्स की फराहमी के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में इन चैम्बर समात भी हुई है। फ़ंड्स की अदम फराहमी पर चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने शदीद बरहमी का भी इजहार किया। इलेक्शन अखराजात से मुतल्लिक पार्लिमानी फैसले को मुस्तरद किया और दो टोक अल्फाज में यह वाज़ेह किया कि अदालती हुक्म पर अमल करना पड़ेगा। अदालत ने गवर्नर स्टेट बैंक को इलेक्शन कमीशन को फौरी 21 अरब रुपए जारी करने का हुक्म देते हुए इलेक्शन कमीशन से पीर तक फंड्स मिलने या ना मिलने से मुतल्लिक रिपोर्ट तलब की है। तो हुकूमत का मौक़िफ़ यह है नाज़रीन कि फेडरल कंसोलिडेटेड फ़ंड्स के लिए बिल पार्लिमान ने मुस्तरद कर दिया है। हुकूमत के पास फ़ंड जारी करने का कोई इख्तियार नहीं है। गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ने अदालती इस्लाहत बिल पर अमल दरामद करने से रोकने का भी हुक्म दिया था, मगर आज हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को मुस्तरद करते हुए इसे पार्लियामेंट के इख्तियारात में मुदाखलत कहा है। आज कौमी असम्बली की सलामती कमेटी का भी इन कैमरा इजलास जारी है, जिसमें आला सिविल और अस्करी क़यादत शरीक है, जबकि 26 अप्रैल को शेड्यूल कौमी असम्बली का इजलास आज ही बुलाया गया है, जो इस वक्त भी जारी है। इसी मुनासबत से हमारा सवाल ये होगा आज पहला और बड़ा कि चीफ जस्टिस के इख्तियारात और इलेक्शन का ये जो मामला है, सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट आमने सामने हैं, कौन गालिब आएगा। पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। प्रोग्राम में आज मेरे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ गुल साहब, डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, जवाद फैज़ी साहब और नसीम सिद्दीकी साहब। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। सवाल ये है कि अब इस वक्त आप देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट के दरमियान जिस तरह से शदीद महाजराई देखने में आ रही है, दोनों तरफ से ज़ाहिर है डटे हैं, कोई भी हार मानने को तैयार नहीं है। अब आपके ख्याल में अब ये जो खेल शतरंज का जारी है, दोनों इदारे एक दूसरे के फैसले और अहकामात मानने के लिए तैयार नहीं है, इसका अंजाम क्या होगा? इस लड़ाई में कौन गालिब आएगा? जी हाँ, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा, ये तो हम इस बहस को जब करेंगे तो आपके नाज़रीन और हमें कुछ शायद मजीद वाज़ेह हो जाए बातें कि क्या होने वाला, लेकिन कोई अच्छा नहीं होने वाला है। जो हम चीज़ें हमारे सामने मंजर आम पर आ रही हैं और आज आई हैं, उससे महसूस होता है कि क्लैश की तरफ जा रही हैं। उससे महसूस होता है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसलों को अपने रेजोल्यूशन के जरिए पार्लियामेंट में लाके उसको मुस्तरद करती जाएगी और उसके साथ साथ हुकूमत के पास जितने भी जराए मौजूद हैं उसके जरिए वो सुप्रीम कोर्ट को बावर कराने की कोशिश करेगी। इससे कतई नजर कि सुप्रीम कोर्ट ने क्यों नहीं फुल बेंच बनाया, उससे भी मेरे कुछ पुराने सफीर साथी पूछते हैं कि ये क्या वजह थी कि इतना पूरा मुल्क उसके पीछे मुतालबा कर रहा था। काफी अफराद मुतालबा कर रहे थे कि ये जो पॉलिटिकल नेचर के मामलात हैं और ख़ास तौर पे ये बहुत कलीदी मामला था, तो उसमें क्यों नहीं बेंच बनाया गया। खैर, वो एक डिबेट है, उस पर होती रही है, लेकिन अब तो सूरत हाल ये आ गई है कि कौमी सलामती की कमेटी में मीटिंग के दौरान COS भी इस बात का इरादा कर रहे हैं कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है उसकी ताकत की वो लोग हैं, अवाम है, और अवाम तो इस वक्त भूखी नंगी फिर रही है। अवाम तो इस वक्त फाकाकशी कर रही है। अवाम तो अब सड़कों में निकलने में चंद दिन रह गए हैं उनके, क्योंकि आपने खुद ही जो इस वक्त महंगाई की सूरत हाल है, इस वक्त जो इन्फ्लेशन की सूरत हाल है, इस वक्त लोगों की जो कुव्वत खरीद के सूरत हाल है, उस लिहाज से मुज़र है। लेकिन आप देखिए आज कमेटी में जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है उसके कांग्रेस किया है, यानी मुबारकबाद दी है 50वीं एनिवर्सरी पर। और इसी तरीके से जो फाइज ईसा जस्टिस थे, उस दिन मैं भी फ्लोर ऑफ द हाउस पे था, तो उन्होंने भी मुबारकबाद दी। तो आप देखें कि इसमें फाइज ईसा के मुबारकबाद देने में कितनी ज्यादा नुक्ताचीनी और जजेज में कितनी ज्यादा इसमें इख्तलाफात जो पहुंचे हैं लोगों तक सोशल मीडिया के जरिए, उसके तरफ देखें तो उससे मालूम क्या होता है। मालूम उससे ये होता है कि जुडिशरी में इंतशार, जुडिशरी में पोलराइजेशन, पॉलिटिक्स में इंतशार, पॉलिटिक्स में पोलराइजेशन, इदारों में इंतशार, इदारों में पोलराइजेशन, ये तो सारी की सारी चीजें आप अंदाजा करें जो इस मुल्क से सफारतकार जिस वक्त केबल भेज रहे होंगे, जिसे टेलीग्राम भी कहते हैं,
वो अपने अपने मुल्क क्या भेज रहे होंगे। आपने कल की खबर देखी होगी कि स्वीडन ने अपना सफारतखाना बंद कर दिया, और उसमें जाहिर है जो इस वक्त हम डिस्कस कर रहे हैं, ये तमाम की तमाम चीजें पूरी दुनिया के सामने होती हैं, और फिर हम कहते हैं कि हमारे जो इस वक्त फॉरेन पॉलिसी के अहदाफ है वो क्यों नहीं हासिल हो रहे हैं, कश्मीर का मामला क्यों नहीं हल हो रहा है, FATF आगे जाके हमारे साथ क्या करने वाला है। पिछले साल तो कोई और वजह थी जिसकी वजह से हमें थोड़ी सी हम लिस्ट से निकल आए, ग्रे लिस्ट से। अगले साल जिस तरह हमारे साथ होने वाला है उसकी कयास आराइयां चल रही हैं। IMF हमें अभी तक ज्यादा लिफ्ट नहीं करा रहा है, क्योंकि आज अच्छी खबर आई है, कोई हवा का जो हम बात करेंगे आगे। लेकिन उसके बावजूद ये जो इस वक्त मजमूई सूरत हाल जुडिशरी के हवाले से, मजमूई सूरत हाल जो इस वक्त पार्लियामेंट के हवाले से या दूसरे इदारों के साथ है, आप अंदाजा करें कि सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन एक बाइंडिंग होती है। अगर इसको आप कॉन्स्टिट्यूशन की किताब के लिहाज से देखें तो वो बाइंडिंग रेजोल्यूशन के जरिए, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इब्तिदा में उसके प्रीएम्बल में ही दिया हुआ है कि कुव्वत तो सारी की सारी दुनिया पर खुदावंद करीम की हुक्मरानी है, लेकिन चुने हुए नुमाइंदों के साथ के जरिए उसकी हुक्मरानी को लोगों के लिए इस्तेमाल की जाती है। और जब पार्लियामेंट को उस ताकत को जब खत्म कर दिया जाए, जुडिशरी को डिस्प्यूटेड बना दिया जाए, तो फिर स्टेट बैंक को बुला के कितना भी कहते रहे, हालांकि वो राजी, उन्होंने अपना सर हिलाया है, लेकिन मैं नहीं समझता कि वो पैसे भी रिलीज हो जाएंगे। तो इसका मतलब है टकराव तो बिल्कुल सामने है। टकराव के बाद आता है क्लैश, और क्लैश के बाद जाहिर है कि उसके बाद लावा फटता है, और फिर उसके बाद आग लगती है। बिल्कुल आपका तज्जिया बिल्कुल दुरुस्त है। हालात इसी नहज की तरफ अनफॉर्चुनेटली और ना चाहते हुए भी पहुंच गए हैं। इम्तियाज़ गुल साहब, अब इसमें तो कोई शक नहीं है, ये जो हम एक सेंटेंस बार बार कहते हैं मुल्क नाजुक मोड़ पर है, इस वक्त बज़ाहिर वही वाली सिचुएशन है। अब सुप्रीम कोर्ट जैसे इदारे में भी तकसीम है, पार्लियामेंट क्या कर रही है, अब वो सुप्रीम कोर्ट वर्सेस पार्लियामेंट, अब इस लड़ाई में जाहिर है अल्टीमेटली नुकसान तो आम आदमी का हो रहा है, हो चुका है। अब आगे आप किस तरह से देख रहे हैं, ये मामलात किस हद तक जा सकते हैं, पार्लियामेंट किस हद तक जा सकती है, सुप्रीम कोर्ट किस हद तक जा सकती है, और इस लड़ाई का अंजाम क्या देख रहे हैं आप? देखिए, पार्लियामेंट, ये सुप्रीम कोर्ट में बार बार ये तकसीम करने की जो बात है, भाई सुप्रीम कोर्ट कोई पार्लियामान तो नहीं है कि जहां आप नंबर्स गिन रहे हैं कि कौन जज किस तरफ हैं, कितने हैं। सीधी सी बात है कि जो जज साहब चले गए थे पार्लियामान के इजलास में, तो उन्होंने वाजे कर दिया था कि बाकी 14 कहाँ खड़े हैं और वो कहाँ खड़े हैं। और दूसरी बात ये कि ये मामलात किधर को जाएंगे, इसमें ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट के पास अपनी कोई फ़ौज तो नहीं है फैसलों पे अमल दरामद कराने के लिए, और दूसरी तरफ जिनका सुप्रीम कोर्ट से पाला पड़ा हुआ है, उनका ये कहना है कि आईनी प्रोविज़न क्या होती है। राना सनाउल्लाह साहब, हमारे वज़ीर दाखिला, बार बार वो कह चुके हैं कि अब तो जो 90 दिन की मोहलत थी वो गुजर गई है, तकरीबन गुजरने वाली है, तो फिर उसमें मसला क्या, अब आगे को देखना चाहिए। सो एक माइंडसेट जो हम डील कर रहे हैं वो ये है कि ये लोग खुद को आइन से बालातर समझते हैं, आइन के प्रोविजंस पे अमल दरामद करना उनके लिए कोई अहमियत नहीं रखता। बिल्कुल ऐसे ही जब कभी जिस तरह कभी जनरल ज़ियाउल हक ने कहा था कि आइन क्या होता है, कागज़ का टुकड़ा, इसको तो किसी भी वक्त रद्दी की टोकरी में फेंका जा सकता है। तो बुनियादी तौर पे ये लोग हमें ये कह रहे हैं, वो तमाम लोग जो राना सनाउल्लाह, मरियम सफदर और इस मकतबा फ़िक्र के लोग हैं, कि अगर आइन से इनहराफ हो गया है तो उसमें इससे फ़र्क क्या पड़ता है। तो जनाब, फ़र्क ये पड़ता है कि या फिर आप उसको कह दें कि ये वाकई रद्दी का टुकड़ा है, ये फ्रेमवर्क जिसके तहत हमारी रियासत चल रही है ये अपनी अहमियत खो चुका है, हम इसको अपने तरीके से चलाएंगे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम अपने घर चलाते हैं, जैसे हम अपने नियाबती इदारे जो कंस्टिट्यूंसीज हैं वो चलाते हैं। इसमें हमें दुनिया ये कानून की पासदारी का सबक देने की कोशिश ना करे। सही है, बिल्कुल आपकी बात है। लेकिन इम्तियाज़ गुल साहब, एक ज़िमनी सवाल, अब जिस तरह आप बात कर रहे हैं,
اب بہت ساری تحفظات کا اظہار، جیسے بینچ پر کبھی پہلے اپوزیشن کر دیتی تھی، اب گورنمنٹ مسلسل 2 بینچز پر تحفظات کا اظہار کر رہی ہے، تو کیا ایسا نہیں ممکن تھا کہ یہ تمام سیاسی جماعتیں، حکمران، بھی جو سیاسی رہنمائیں، یہ مل کر بیٹھتے، یہی الیکشن کی طرف ہی جانا تھا تو مل کر ایک ساتھ ہی ملک میں انتخابات کی طرف جانے کے لیے کوئی اسٹریٹجی بنا لیتے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی کوئی بیک ڈور رابطے ہو سکتے ہیں کہ یہ مل کر بیٹھیں اور معاملات کو حل کریں؟ دیکھیے، بیک ڈور رابطے اگر ہوں بھی تو وہ صرف اسی صورت میں کامیاب ہوں گے جب دونوں طرف سے یہ گالم گلوچ ختم ہو، جب دونوں طرف سے کردار کشی ختم ہو. یعنی آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ حکومت جو کہ بڑے پارٹنر کی، بڑے بھائی کی جس کی حیثیت ہوتی ہے، اس پہ زیادہ ذمہ داری عائد ہے. اب یہ وہ توقع نہیں کر سکتی حکومت کہ آپ عمران خان یا پی ٹی آئی کے ساتھ گفتگو کریں، لیکن ساتھ ہی آپ اس کی ذاتی زندگی کے اوپر کیچڑ اچھالیں، اس کے نکاح کے بارے میں، وہ کیا کھاتا ہے، کیا پیتا ہے، کس طرح سوتا ہے. پھر یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ جس طرح خواجہ آصف صاحب، اللہ ان کا بھلا کرے، مسلسل ایک بات وہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے ٹی ٹی پی کو یہ سوات لے کے آئے تھے اور وہی دہشت گرد اب زمان پارک میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں. خواجہ صاحب کو معلوم نہیں یہ کس ضمیر کے ساتھ یہ بات کر رہے ہیں. ان سب کو معلوم ہے، آپ کو بھی، خواجہ صاحب کو بھی، ان کے رہنماؤں کو بھی، پاکستان میں ٹی ٹی پی کے ساتھ، ٹی این ایس ایم کے ساتھ جب بھارت کا کوئی معاملہ ہو، وہ مذاکرات کوئی سیاسی حکومت نہیں کرتی ہے، وہ ہمیشہ جی ایچ کیو کرتا ہے. اور دوسرا، جب یہ ٹیررسٹ آئے تھے ٹی ٹی پی کے، وہ آئی ایس آئی کے سابق سربراہ کور کمانڈر جو پشاور تھے، ان کے وعدوں پہ، ان کی زبانی وعدوں پہ، کمٹمنٹ پہ آئے تھے. انہوں نے زبانی اجازت لے لی تھی بغیر کسی لیگل ڈاکومنٹیشن کے، اور ان کو آنے دیا تھا. اور آپ سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ لوگ دہشت گرد ٹی ٹی پی کے پیوچار، مٹا، سوات سے صرف اس وقت واپس گئے جب مراد سعید اور ان جیسے دوسرے مقامی رہنمات جو تھے پی ٹی آئی کے، انہوں نے مل کے لوگوں کو اکٹھا کیا، ان کے خلاف مظاہرے کیے، تب ان لوگوں کو واپس بھیجا گیا. تو جب تک یہ جھوٹ کا، منافقت کا سلسلہ چلتا رہے گا، میں نہیں سمجھتا کہ میز پہ دونوں اطراف اکٹھی ہو سکتی ہیں. صحیح ہے. جی جواد فیضی صاحب، آپ اس ساری سچویشن کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ یہ تو ایک خیر ضمنی سوال تھا امتیاز گل صاحب سے، لیکن ان کی بات بالکل درست ہے کہ جب دونوں طرف سے گالم گلوچ ہوگا، ایک دوسرے پر تنقید ہوگی، تو وہ راستہ نہیں بن سکتا جس سے یہ چل کر مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں. تو جواد فیضی صاحب، اب یہ جو پارلیمنٹ ورسز سپریم کورٹ محاذ آرائی کا ایک صورتحال نظر آ رہی ہے، تو کیا انجام ہوگا؟ یہ کہاں تک جا سکتے ہیں معاملات؟ دیکھیے، جہاں تک یہ بات ہے کہ گالم گلوچ نہیں ہونا چاہیے، بالکل نہیں ہونا چاہیے. اور میرے بڑے بھائی امتیاز گل صاحب نے جیسے فرمایا کہ حکومت کا کردار تو بڑا ہونے کا ہوتا ہے، بڑا بھائی ہونے کا ہوتا ہے. لیکن میں پھر سوال یہ اٹھانے کی جسارت کروں گا کہ جب خان صاحب اپوزیشن میں ہو تو یہ حکومت بڑا بھائی ہے، لیکن جب خان صاحب حکومت میں تھے تو تب بڑا بھائی کدھر گیا تھا؟ تب وہ کہاں گم ہو گیا تھا، یا کہاں وفات ہو گئی تھی ایسی چیزوں کی کہ وہ تب بھی گالم گلوچ کرتے رہے جب حکمران تھے؟ اب جب اپوزیشن میں ہے تو انہوں نے تو چھوڑا ہی کوئی نہیں، قوم کے ابا جی کو بھی ننگا کر کے چھوڑ دیا انہوں نے اس ملک میں. اور کون سی ایسی چیز رہنے دی ہے انہوں نے؟ رہ گئی بات پارلیمنٹ کی اور سپریم کورٹ کی. دیکھیے، یہ بھی کہا گیا کہ کوئی بھی آئین سے ماورا نہیں ہے، بلند نہیں ہے، باہر نہیں ہے، لہٰذا وہ پارلیمنٹ بھی نہیں ہو سکتی اور وہ کوئی جج بھی نہیں ہو سکتا. جج بھی آئین کے تابع ہی ہوگا، وہ بھی مافوق الفطرت نہیں ہو سکتا. لہٰذا یہ بھی طے کرنا ہوگا کہ آخر سب سے اہم ادارہ ہے کون سا. پارلیمنٹ کا تو کام ہی قانون سازی ہے. جب وہ قانون سازی نہیں کرتے، ہم تنقید کرتے ہیں کہ جی آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، ٹی اے ڈی اے لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. لیکن جب قانون سازی کرتے ہیں تو اس سے پہلے ہی روک دیا جاتا ہے کہ آپ کر ہی نہیں سکتے. تو وہ پھر کس لیے بیٹھے ہیں؟ وہ کس لیے منتخب ہو کے آئے ہیں؟ دوسری اہم بات یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب ہوں یا دیگر معزز جسٹس صاحبان عدالت عظمیٰ کے، انہیں بھی تو یہ چیزیں نظر یقیناً آ رہی ہوں گی نا، آنی بھی چاہیے کہ کیا 2-3 مہینے کے فرق سے یا 1.5 مہینے کے فرق سے
کیا ایسی چیز آ جائے گی اور کون گارنٹی دے گا کہ یہ انتخابات کے رزلٹ کو مان لیا جائے گا, تسلیم کر لیا جائے گا, اعتراض نہیں اٹھایا جائے گا, چیف الیکشن کمشنر کو ایک دفعہ پھر سے گالیاں نہیں دی جائیں گی, الیکشن کمیشن کے کردار پہ انگلیاں نہیں اٹھائی جائیں گی, یہ کون گارنٹی دے گا؟ اب دیکھنا یہ ہے. اور جہاں آپ نے پہلے سوال یہ کیا تھا کہ کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی کوئی ایسی چیز چل رہی ہے, تو یہ ہونی چاہیے, مان لینا چاہیے, خان صاحب کو یہ اعتراف کر لینا چاہیے کہ وہ اب وزیر اعظم نہیں ہیں, انہیں یہ مان لینا چاہیے کہ وہ اپنی اسمبلیاں توڑ چکے ہیں, انہیں یہ تسلیم کر لینا چاہیے کہ انہوں نے حکومت میں ہوتے ہوئے بھی جو چاہا وہ کیا, اگرچہ وہ کہتے ہیں میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, تب تو باہر نکلنے کی ہمت نہ انہوں نے کی, تب تو اپنے ہاتھ بلند کر کے باہر نہ آئے کہ مجھے کام نہیں کرنے دیا جا رہا, میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. وہ کون سا مومن ہوتا ہے جو بعد میں ساری باتیں بتاتا ہے, یو ٹرن پہ یو ٹرن لیتا ہے؟ آج میری امریکہ میں ایک اہم شخصیت سے بات ہو رہی تھی اپنے پروگرام میں, انہوں نے کل ہی کھول کے رکھ دی خان صاحب کے تمام بیانیوں کی, وہ سائفر والا ہو, وہ حسین حقانی والا ہو, وہ محسن نقوی والا ہو, وہ جنرل باجوہ والا ہو. لہٰذا ہم ابھی بھی یہی غلطیاں ہیں بہت ساری حکمرانوں کی, اداروں کی غلطی. آپ کو لگتا ہے کہ آگے بہتر لانے کے لیے جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کچھ ایفرٹ کر رہی ہے, ایسی خبریں آ رہی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ان کی جو مفاہمت کی کوشش ہے وہ کامیاب ہوگی؟ ظاہر ہے ملک و قوم کو تو چلانا ہی چلانا ہے اور انہوں نے ہی چلانا ہے. دیکھیں یقیناً ہونی چاہیے, اور یقیناً اس موقع پر تمام تر جو سیاسی قداور شخصیات ہیں, جماعتیں ہیں, ان کے سرکردہ جو افراد ہیں انہیں بیٹھ جانا چاہیے اور اپنی سیاست سے زیادہ اہم اس ملک کو سمجھنا چاہیے, اس ملک کے عوام کو سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. نسیم صدیقی صاحب, اب ظاہر ہے پاکستان کے دو بڑے ادارے ہیں, ایک دوسرے کے فیصلوں کو نہیں مان رہے, تو ہوگا کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا بہت شکریہ. جس طرح میرے سینئر کولیگز امتیاز عالم سے, ڈاکٹر صاحب نے, فیضی نے بڑے اچھے طریقے سے اپنے اپنے جو نظریہ ہے وہ پیش کیا. میرا نظریہ یہ ہے کہ دیکھیں آئین کس لیے بنا ہے, آئین پاکستان کی حفاظت کرنے کے لیے بنا ہے, اور اس میں اگر کوئی ترمیم کرنی پڑتی ہے, جس طرح اگر آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ چلی جائیں تو وہ بھی 14 دن سے باہر چلا گیا تھا, آئین کی روگردانی تو وہاں پر بھی ہو گئی تھی, لیکن چیف جسٹس صاحب نے بینچ بنایا, فیصلہ آیا, وہاں پہ آپ کو ووٹنگ کروانی پڑی, حالانکہ وہ ووٹنگ 14 دن کے اندر نہیں ہوئی. اسی طرح جس طرح یہ ایک نیا مسئلہ آیا ہے کہ 90 دن کے اندر اگر الیکشن کروا دیے جائیں تو پھر مسئلہ یہ آ جائے گا کہ آئین کے مطابق ہی جب دوسرے اپنا قومی اسمبلی کے حلقوں میں الیکشن ہوں گے, سندھ میں یا بلوچستان میں ہوں گے, تو ایک نئی چیز سامنے آ گئی, جیسے برطانوی پارلیمنٹ پہ ان کا کوئی ریٹن آئین نہیں ہے, وہ اکارڈنگلی جو مسئلے اب روز بروز پیش آتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی امینڈمنٹس کرتے ہیں. اچھا, پاکستان میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے امینڈمنٹ اگر آئین کے اندر کوئی کرنی ہے تو 2/3 میجورٹی چاہیے, اور 2/3 میجورٹی کے ساتھ بہت کم جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی اسمبلی بنی ہو, یہاں پہ بڑے آپسی کے ان کے ڈیفرنسز ہوتے ہیں. اب جس طرح اس وقت مسئلہ یہ 90 دن والا آ گیا ہے, یہ بڑا کرٹیکل ہے پاکستان کے لیے بیسیکلی. تو میرے خیال سے اگر اس میں سب لوگ مل جل کے بیٹھے اور کوئی نہ کوئی اس میں راستہ نکالے, اس میں ضد نہیں ہونی چاہیے کسی بھی قسم کی, کیونکہ پاکستان کو نقصان پہنچے گا. اور جس طرح پاکستان کی معیشت اس وقت نیچے کی طرف جا رہی ہے, عام انسان کو تو اس سے کوئی مقصد ہی نہیں ہے کہ الیکشن کب ہوں گے, کیا ہو رہا ہے, وہ تو 2 وقت کی روٹی کے لیے تنگ آیا ہوا ہے. تو بات یہ کہ یہ دونوں ہمارے ادارے ہیں, ہمارا سپریم کورٹ بھی بڑا ہی قابل احترام ادارہ ہے, اس کے چیف جسٹس ہوں یا ان کے ساتھی ججز ہوں, ہم سب کا فرض ہے پاکستانیوں کے طور پہ کہ ہم ان کی رسپیکٹ کریں. اور اسی طرح ہمارا پارلیمان بھی جو ہے وہ بھی بڑا رسپیکٹیبل ہے. اور آئین آپ کا بنتا کہاں سے ہے؟ آئین آپ کا نکلتا ہے پارلیمنٹ کے اندر سے. اگر اس میں کوئی امینڈمنٹ کرنی ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے. اس پہ تو قانون دان جو ہے وہ بہت بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں, لیکن یہ جو ٹکراؤ کی صورتحال نظر آ رہی ہے یہ نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ جو ہماری ریاست کی اکائیاں ہیں, ستون ہیں, اس میں افواج پاکستان ہے, عدلیہ ہے, پارلیمنٹ ہے, میڈیا ہے, اگر ان کے درمیان ٹکراؤ آ جائے گا تو ایک تو ہمیں اندرونی طور پہ بھی بہت زیادہ نقصانات کر سکتا ہے. نسیم صدیقی صاحب دیکھیں, بات تو یہ کہ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اور جو ان کی IMF سے ڈیل ہوئی تھی, اس میں اسٹیٹ بینک کو جو ہے وہ انڈر دا سرکمسٹانسز حکومت کے پریشر سے نکال دیا گیا تھا کہ وہ سول اپنا کوئی نہ کوئی فیصلہ کر سکتا ہے. لیکن بات تو یہی دیکھنے والی نا کہ بات 21 ارب روپے کی نہیں ہے, بات تو یہ کہ جو اس کے الیکشن ہونے سے جو مسائل پیدا ہو جائیں گے ان کو کون دیکھا گا. اور صرف پیسوں کا مسئلہ نہیں ہے. اگر افواج پاکستان یا سیکیورٹی فورسز یہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان کے اس وقت حالات سازگار نہیں ہیں,
دہشت گردی کے خطرات ہیں، تو ہم نے یہ رپورٹ بھی تو آئین کے مطابق کی ہے نا کہ آپ نے جو بھی اختیارات الیکشن کمیشن کو دیے ہیں، سیکیورٹی فورسز کو دیے ہیں، آپ نے جو منی پرووائڈنگ ایجنسیز ہیں ان کو دیے ہیں. اگر ان سب کا کنسنسس نہیں ہو رہا تو پھر اس میں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ضد نہیں آنی چاہیے، تمام لوگ مل کے بیٹھیں اور ان کیمرہ بات ہونی چاہیے، تمام اکائیوں کو بٹھایا جائے، ان کیمرہ بات اور کوئی بھی سلوشن لے کے نکل آئے. کیونکہ اگر سپریم کورٹ کوئی آرڈر جاری کر دیتا ہے کنسنسس کے ساتھ تو آئین کی روح گردانی نہیں ہوگی. آئین تو اسی لیے بنانا کہ پاکستان کو بچانا ہے، تو پاکستان کو بچانے کے لیے اگر آپ کو کوئی بھی فیصلہ کرنا پڑ جائے اور سپریم کورٹ بھی اس میں شامل ہو، پارلیمنٹیرینز بھی شامل ہو، تو پارلیمنٹ میں جس طرح اس وقت 13 جماعتوں کا اتحاد ہے اور بڑے زیرک سیاستدان اس میں موجود ہیں، اگر پی ٹی آئی کی طرف سے بھی کچھ لوگوں کو شامل کر لیا جاتا ہے تو مل جل کے اگر ایک کنسنسس لے کے آئیں تو وہ ملک کے لیے بھی بہتر ہے، عوام کے لیے بھی بہتر ہے. اس ملک کا جو مسئلہ ہے وہ معیشت ہے، اس ملک کا مسئلہ الیکشن نہیں ہے. الیکشن ہو جاتے ہیں سمجھے پی ٹی آئی جیت جاتی ہے دونوں صوبوں میں تو وہی پوزیشن آ جائے گی جو آج سے پہلے کی تھی، ایک ٹکراؤ والی. تو اگر ملک میں ایک وقت میں جنرل الیکشنز ہو جائے اور الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہونی چاہیے کہ صاف اور شفاف الیکشن کرائیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، الیکشن کسی کو انگلی اٹھانے کا موقع نہ ملے، سرٹنٹی آئے. ہمارے جو باہر کے اداروں کے ساتھ، انویسٹمنٹ اداروں کے ساتھ جو ہمارے معاملہ چلتے ہیں انہیں شیورٹی ہو کہ یہ. ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ اب اسٹیٹ بینک سپریم کورٹ کا حکم مان کر الیکشن کے لیے فنڈز جاری کر دے گا، اور آپ کو لگتا ہے کہ انتخابات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو پنجاب کی میں بات کر رہی ہوں، جو 90 دن کا اصل مسئلہ ہے؟ نہیں، دوسری بات پہلے کیونکہ انتخاب ہوتے ہوئے تو نظر نہیں آ رہے ہیں، کیونکہ اس کے جو تمام بیانات اٹھا کے دیکھے جائیں اور جس طرح یہ حالات پلٹا کھا رہے ہیں، ایک دن کے بعد دوسرے دن کے بعد تیسرے دن، تو اس سے نہیں محسوس ہوتا. اور ایک لاجک یہ بھی دی جا رہی ہے جس میں کہاں تک صداقت ہے، کچھ صداقت معلوم بھی ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر 2 پروونسز میں کوئی اور گورنمنٹ ہو اور کیئر ٹیکر جب گورنمنٹ آئے گی اور بعد میں الیکشن ہوگا، اس الیکشن کے نتائج کو ہارنے والی پارٹی کس طرح اس کو ایکسیپٹ کرے گی. یہ ایک انوکھا سا معاملہ سامنے آ رہا ہے اور یہ ایک بہت بڑی بنیاد بنائی جا رہی ہے حکومت وقت کی طرف سے اور بہت سارے لوگوں کی طرف سے کہ الیکشن جو ہے ایک ساتھ ہونے چاہیے تاکہ یہ جو مخمصہ ہے، یہ جو پرابلم ہے اس میں نہ رہے. لیکن ابھی تو بات اس سے بہت آگے بڑھتی جا رہی ہے، اور بات اس لیے آگے بڑھتی جا رہی ہے کہ جو اس وقت متزلزل حالات، دیکھیں آئیڈیلی تو سارے صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کو مل کر بیٹھنا چاہیے، ان کو سلوشن نکالنا چاہیے. یہ زیرک سیاستدان ہیں، یہ چل کے جائیں. حکومت کا ہاتھ تھوڑا سا وہ بڑے بھائیوں والا ہوتا ہے. یہ بات بھی صحیح ہے کہ پہلے بڑے بھائیوں والا نہ تھا، یہ صحیح کہا گیا ہے، لیکن جو اب حکومت ہے اس کو کرنا چاہیے. پرابلم یہ ہے کہ اس وقت تو جو ہم پوری قوم انتظار کر رہی ہے کسی اچھے جھونکے کا، کہ کوئی نسیم صبح کا کوئی جھونکا نظر آ جائے. اور اس وقت تو حالات یہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ پیغام صبح نو کا پسوں ٹوٹ کر رہا اور شیراز کے بہار گلستان بکھر گیا. نے آنکھ کھول کر دیکھا تو دھوپ تھی، جھونکا نسیم صبح کا جانے کدھر گیا. لوگ انتظار کر رہی ہے پورا کہ کوئی نسیم صبح کا جھونکا آئے، یہ لوگ آپس میں مل کر بیٹھیں، یہ لوگ آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ اب ظاہر ہے سپریم کورٹ نے تو آرڈر کر دیا اسٹیٹ بینک کو فنڈ کے لیے، تو آپ کو لگ رہا ہے انتخابات ہوتے نظر آ رہے ہیں پنجاب میں؟ دیکھیے پورا سسٹم میں انتخابات کے خلاف ہے اس وقت، اور میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ کی تمام طرح احکامات کے باوجود جو اگر باتیں آپ سن لیں وفاقی وزراء کی، تو اس سے تو لگتا نہیں ہے کہ وہ آسانی سے انتخابات پہ راضی ہو جائیں گے. دیکھیں نا اقتصادی رابطہ کمیٹی کا چند دن پہلے اجلاس ہوا، اس میں 1200 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی گئی. آج صبح بھی میں دیکھ رہا تھا کہ کابینہ اور مختلف جو کمیٹیز ہیں اس میں ترقیاتی فنڈز دیے گئے، لیکن بالکل ٹکا سا جواب دے دیا. کل تو پارلیمان نے بھی تو مسترد کر دیا تھا نا، جو پارلیمان مطلب قومی اسمبلی سے جو قرارداد آئی تھی، تو اس سے بھی یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جو فنڈز کی ریکویسٹ ہے وہ مسترد ہو گئی ہے. یعنی جب کرنا ہوتا ہے کام اس وقت 2-4 دن کے اندر اندر بہت کچھ ہو جاتا ہے، اپنی مرضی جب ہو، جب مرضی نہیں ہوتی تو 21 ارب روپے بھی نہیں مل سکتے پھر. صحیح ہے، یعنی یہ معاملہ بہرحال الیکشن معاملہ تو لٹکتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن ابھی جو اس وقت خوفناک سچویشن ہے، 2 بڑے اداروں کی آپس کی لڑائی ہے، ایک دوسرے کے فیصلے کو ماننے سے انکاری ہیں.
अब ये है कि इसमें कुछ बेहतरी के मामलात निकलने चाहिए और वो उसी सूरत में ही निकल सकते हैं जो बज़ाहिर नज़र आ रही है कि ये तमाम सियासतदान मिलकर बैठें और मामलात को हल करें और आगे चलने की सूरत हाल को पैदा किया जाए ताकि ये जो महाज राय की कैफियत है ये ख़त्म हो सके। राय आप गेस्ट की, एक्सपर्ट्स की जान चुके हैं। ब्रेक ले लेते हैं, हम ब्रेक से वापस आएंगे। हमारा आज का जो दूसरा बड़ा सवाल है वो मईशत से मुतालिक है। सियासी महाज राय में मईशत के लिए एक बड़ी खबर आई है। IMF ने पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट होने के इम्कान को यकसर मुस्तरद किया है। IMF का बयान मुल्की मईशत के लिए कितना हौसला अफजा है, ये हम सवाल रख रहे हैं। राय लेते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, मुल्की मईशत तबाहाली का शिकार है। महंगाई खित्ते में सबसे आगे है। IMF मुआहदा कई माह गुजरने के बावजूद अभी तक तातुल का शिकार है, लेकिन अब इस हवाले से एक उम्मीद की किरण नज़र आ रही है। बैरूनी फाइनेंसिंग से मुतलिक दोस्त मुल्कों की जानिब से कर्ज देने की यकीन दहानी सामने आई है। आज मुत्तहिदा अरब अमारात ने IMF को पाकिस्तान के लिए $1 अरब देने की तस्दीक कर दी है। सऊदी अरब ने भी $2 अरब देने का ऐलान कर दिया है, ताहम अभी इसकी तस्दीक होना बाकी है। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ये दावा कर रहे हैं कि चीन से आज मज़ीद $30 करोड़ कर्ज मिल जाएगा। दोस्त मुल्कों की फाइनेंसिंग के बाद IMF मुआहदा पाया तकमील तक पहुंच जाएगा। आज IMF का भी एक बड़ा बयान सामने आया है और कहा गया है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। पाकिस्तान में श्रीलंका और घाना जैसी सूरत हाल नहीं, जल्द बेहतरी के इम्कानात मौजूद हैं। इसी से मुतलिक हम सवाल रखेंगे और इम्तियाज़ गुल साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। अब जिस तरह से IMF ने तसल्ली दी है, ऑल्दो लिंक्ड है कि दोस्त मुल्कों की फाइनेंसिंग के बाद ये जो मुआहदा है वो पाया तकमील तक पहुँच पाएगा, आपको लगता है कि जल्द बेहतरी के इम्कानात मौजूद हैं? और इस सारी जो असल बुनियादी सवाल है, इसमें आपको लगता है आम आदमी अवाम को रिलीफ मिलता हुआ नजर आ रहा है? उनकी ज़िंदगी में कोई आसानी आ रही है? देखिए, आम आदमी की ज़िंदगी के लिए अभी आसानी नहीं पैदा होगी, सिवाय इसके कि पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व है, पाकिस्तान का रुपया है, इसके ऊपर जो इस वक्त दबाव गैर मामूली पड़ा हुआ है। आज भी ओपन मार्केट में रुपए डॉलर की शरह 290 थी। ये प्रेशर काफ़ी हद तक कम हो जाएगा और मौजूदा प्रोग्राम ज़ाहिर है जून में ख़त्म हो जाना है। असल मसला है कि क्या इस मुल्क में रियल एस्टेट, हमारा जो हाउसिंग का सेक्टर है, क्या ज़राअत का सेक्टर है, इसके ऊपर टैक्स लगेंगे कि नहीं। हमारे वो लोग जो पार्लियामान में बैठे हुए हैं, जो बड़े बड़े जागीरदार, चौधरी, नवाब खुद भी हैं, उनके नुमाइंदे भी हैं और साथ ही फिर रियल एस्टेट सेक्टर में हिस्सेदार भी हैं, तो आया ये लोग टैक्स देने के पे आमादा होंगे कि नहीं? क्योंकि बुनियादी मसला पाकिस्तान का सुकड़ती हुई आमदनी है। आबादी के हिसाब से वसाइल जो हैं वो नहीं फैल रहे। हमारी बहुत सारी इंडस्ट्री जो है वो बंद हो गई है। गुज़िश्ता रोज़ ही पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी ने एक कायमा कमेटी को बताया, कौमी असम्बली की, कि इस वक्त जितने भी सरमाकार हैं वो अपना सरमाया समेट कर जा रहे हैं, कारोबार समेट रहे हैं और सिर्फ 3 गैर मुल्की कंपनियां अब पेट्रोलियम सेक्टर में रह गई हैं। तो और उसकी बुनियादी वजह उन्होंने बताई और उस पर मैं अपनी बात ख़त्म करूँगा। उन्होंने कहा कि यहाँ पे पॉलिसी का अदम तसलसल, इनकन्सिस्टेंसी ऑफ पॉलिसी, और फिर मुआहदों की पासदारी ना करना, कि हम मुआहदे कर लेते हैं, वादे कर लेते हैं, लेकिन उन मुआहदों पे अमल दरामद नहीं करते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान बैरूनी सरमाकारों के लिए हाई रिस्क मुल्क बन गया है। और इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में चूँकि नई सरमाकारी बहुत मुश्किल होगी, अगर नई सरमाकारी नहीं होगी तो इसका मतलब है प्रोडक्टिविटी, रोज़गार के ज़राए पैदा नहीं होंगे। एक्सपोर्टेबल हमारी जो बरामदात के लिए हमें ज़रूरी कि हम बरामदात हमने बढ़ानी है, वो पैदावारियत नहीं बढ़ेगी। तो आवाम के लिए जब तक ये बुनियादी हमारे मसाइल हल नहीं होंगे, कंसिस्टेंसी ऑफ टैरिफ पॉलिसी, कंसिस्टेंसी और उसका मुआहदों का एहतराम जब तक नहीं होगा, उस वक्त तक आवाम बेचारे यूं ही पिसते रहेंगे। उमरा अमीर से अमीर तर होते चले जाएंगे, लेकिन आम लोग जो हैं, जो 80-85% आबादी है इस मुल्क की, वो काफ़ी अभी ख्वार होंगे अगले 2-3 साल तक। सही है, बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट जिन पर आपने बात की और वाकई यही फुकदान है, पॉलिसी का अदम तसलसल है, मुआहदों की पासदारी ना होना, और ज़ाहिर है फिर उसी से आप किस तरह से आप ट्रस्ट बिल्ड कर सकते हैं दोस्त ममालिक का भी, और IMF का मुआहदा भी आपके सामने है। जवाद फैज़ी साहब, अब ये सारी सूरत हाल जिस तरह इम्तियाज़ गुल साहब कह रहे हैं कि अभी तो ये आवाम के लिए तो कोई किसी किस्म का रिलीफ नहीं है, लेकिन अभी जो IMF का एक अहम बयान इस सिचुएशन में, जब आपकी महंगाई की शरह श्रीलंका से भी ज़्यादा है और आप इस वक्त आम आदमी को
ریلیف دینے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے اور سب ساری چیزیں لنک کی جا رہی ہیں آئی ایم ایف کے معاہدے کے ساتھ. تو یہ جو بیان آیا آئی ایم ایف کا, آپ کے خیال میں یہ بیان کتنا حوصلہ افزا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے کوئی وہ جیسے ہم کہتے ہیں نا دور رس فوائد ہوں گے یا نہیں؟ جی جواد فیض صاحب. جی نسیم صدیقی صاحب, میں آپ کی طرف دوبارہ جب ہمارے اپنے ملک میں ہی لوگ یہ کہہ رہے ہوں کہ پاکستان دیوالیہ ہونے والا ہے, جب اپنے ملک کے ہی لوگ یہ کہہ رہے ہوں کہ یہ سری لنکا بننے والا ہے, میرے لیے تو بہت اہم ہے یہ بیان کہ کم از کم میں جب لاہور سے اٹھتی آوازوں کو سنتا ہوں, میں کے پی کے سے جلسوں میں جب یہ باتیں سنتا ہوں, میں جب یہ عدالت میں آتے ہوئے بھی جب گفتگو ہو رہی ہوتی تھی تو اس میں بھی پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجنے کی خدا نخواستہ باتیں کی جا رہی تھی, تو میرے لیے تو یہ بہت اہم ہے کہ میرا ملک دیوالیہ ہونے سے بچ رہا ہے. میرے ملک کے اوپر جو انگلیاں اٹھ رہی تھیں, جس طرح بھی امتیاز گل صاحب یہ فرما رہے تھے کہ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ بیرونی سرمایہ کار تو رک گئے ہیں, جو تھے وہ باہر جا رہے تھے کہ ہم تو یہاں سے جو بچ سکتا ہے وہ بچا کے نکل جائیں نا. لہٰذا ان حالات میں اس کی بین الاقوامی سطح پہ بھی اور علاقائی سطح پہ بھی انتہائی اہمیت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب, یو اے ای, پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایران سعودی عرب کے معاملات بھی بہتری کی جانب بڑھ رہے ہیں. یہ سارے معاملے میں تو پہلے دن سے اس بات کا قائل ہوں آپ کے اس پلیٹ فارم سے بھی کہ بہرحال مجھے مایوس نہیں ہونا, بہرحال مجھے امید نہیں چھوڑنی. اور میں پرسنلی جانتا ہوں, چند دفعہ میری بات اسحاق ڈار صاحب سے ہوئی تو جس طرح انہوں نے اس کرب کے ساتھ بتایا کہ کیا کیا ایشوز بن گئے تھے, کس کس طرح ٹیکل کیا گیا ہے, کہاں کہاں کس سے ملاقات میں کیا. اسحاق ڈار صاحب تو بڑے پر امید تھے, اور جب مفتاح اسماعیل صاحب کو ہٹایا گیا تو یہی کہا گیا کہ ان سے سنبھل نہیں رہا, اسحاق ڈار صاحب آئیں گے, اور یہ وجہ پیدا کی گئی ان کے آنے کی کہ وہ آئیں گے اور معاملات ٹھیک ہوں گے. تو پھر وہ کیوں ناکام ہو گئے؟ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کی ان سے بات بھی ہوئی. نہیں دیکھیں, ناکام تو وہ تو آج بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ خوش جو ہے امید افزا صورتحال سامنے آ رہی ہے, وہ تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں. لیکن وہ یہ بھی تو ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں نا, میں کوئی ان کا ترجمان نہیں ہوں, لیکن وہ یہ بھی تو کہہ رہے ہیں کہ حالات بڑے گمبھیر تھے, حالات بڑے مشکل تر تھے, ان میں ہم کوشش کر رہے ہیں. اور کوشش اب جو ہو رہی ہے, اگر یہ بیان آئی ایم ایف کے بیان تک میں رہوں تو اس میں بہرحال مجھے یہ امید ملی ہے. ہاں یہ بات بھی بالکل صحیح فرمائی امتیاز گل صاحب نے, ابھی عام بندے کو اس کا کوئی فائدہ نظر نہیں آئے گا, کیونکہ آپ نے جو لینے ہیں وہی تو آپ نے قرضے چکا دینے ہیں, آپ نے واپس بھی تو کرنے ہیں نا. جو ہم نے تاریخ کے بلند ترین قرضے لیے اور کہا یہ گیا تھا کہ لنگر خانے سے روٹی کھا لیں لیکن قرضے نہیں لیں گے, خودکشی کر لیں گے, وہی سارے معاہدے کر کے چلے گئے. اور جب جاتے جاتے بھی وہ جو لنکا ڈھا گئے تھے, اب اس کو بھگتنا بھی پڑے گا. عام بندے نہیں بھگتنا ہے, اور میں نے اور آپ نہیں بھگتنا ہے. لیکن میں بہرحال پھر بھی یہ کہتا ہوں کہ امید ضرور ہونی چاہیے, اور اللہ کرے کہ ان مشکلات سے یہ جو آخری عشرہ ہے وہ ہماری ان مشکلات سے بھی نجات کا عشرہ ہی بن جائے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور امید کا دامن بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے. بریک لے لیتے ہیں ناظرین, بریک پس آئیں گے. یہی سوال ہوگا جمیل احمد خان صاحب اور نسیم صدیقی صاحب کا, ہم ٹیک لیں گے. آپ ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب, آپ کی طرف آؤں گی. آپ آئی ایم ایف کے بیان کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کے خیال میں یہ حوصلہ افزا بیان ہے؟ اور دوسری بات جو بنیادی سوال ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف نے جس طرح سے تسلی دی ہے, کیا عوام کو ریلیف مل پائے گا؟ نہیں, عوام کو تو خیر اس سے ریلیف ہے. جو ہمارے سامنے اعداد و شمار ہیں غربت کے, قرضوں کے, اور جو قرضے ہم نے واپس کرنے ہیں, وہ اعداد و شمار میرا ساتھ نہیں دے رہے ہیں کہ میں یہ کہہ سکوں کہ ہمیں کچھ اس سے ریلیف عوام کو مل جائے گا. اور میں آپ کے سامنے بس اگلے چند لمحے میں یہ بھی پیش کر دیتا ہوں اعداد و شمار. دیکھیں انہوں نے کہا کیا ہے آئی ایم ایف کے ڈائریکٹر نے, انہوں نے کہا ہے کہ موجودہ پروگرام ختم ہو جائے گا, ظاہر جون میں ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ ختم ہو جائے گا, اس سے پہلے ڈیفالٹ نہیں ہوگا. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ابھی وہاں تک نہیں پہنچا جہاں گھانا اور سری لنکا پہنچ گئے تھے. اور پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بہتر ہے کہ پاکستان وہاں تک نہ پہنچے. کتنا ڈپلومیٹک بیان ہے, میں نے پسند کیا اس بیان کو. اور اس میں جو اس وقت ہمارے پاس پاکستان کے جو ایکسٹرنل گارنٹیز وہ مانگ رہے ہیں وہ سعودی عرب کا رہ گیا ہے, انشاءاللہ وہ بھی مل جائے گا. اور یہ پروگرام جون تک ہچ کو لے کھاتا پہنچ جائے گا. جتنا اس نے نقصان پہنچانا تھا پہنچا دیا. اور نقصان ہوا کیا, دیکھیں بتدریج بہت سارے نقصانات ہوئے ہیں. مجھے بڑی خواہش ہو رہی ہے کہ میں
लोगों को आस और उम्मीद बढ़ाऊं, लेकिन एदाद शुमार मेरा साथ नहीं दे रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक 50% फूड इनसिक्योरिटी WFP कहता है ये। ऑफिशियल इन्फ्लेशन जो है 31% पहुंच गई है। इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं कि स्टीव हैंकी इकोनॉमिस्ट है, बहुत मशहूर है, वो कहता है कि इन्फ्लेशन पाकिस्तान में तकरीबन 65% को टच कर गई, वो कि मैं उससे पूरी तरह इत्तेफाक नहीं करूंगा। और उसके बाद हंगर इंडेक्स जो है भूख और अफलास की इंडेक्स, पाकिस्तान वहाँ 99 आता है दुनिया के 121 ममालिक में। 16.6 मिलियन जो हमारे लोग हैं उनको इमरजेंसी की फूड रिलीफ चाहिए इस वक्त। अब ये तमाम एदार शुमार हैं, और इस पे एक मुसीबत ये कि अगले 3 महीने में $8 बिलियन की हमें अदायगी करनी है कर्जों की, और टोटल हमारे कर्जे 131 बिलियन डॉलर तक एक्सटर्नल डेट पहुंच गए हैं। इस इतने ही तकरीबन रुपीस टर्म में तो ट्रिलियन में, लेकिन डॉलर टर्म में इतने ही तकरीबन हमारे इंटरनल कर्जे हैं। तो किस तरीके से अभी करना क्या चाहिए? मुमकिन हो सकता है ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पे थोड़ा सा अकल के नाखून लें, कंट्रोल करें। सारों ने ये बात की है कि मिलकर बैठें, कुछ इस मुल्क को थोड़ी सी स्टेबिलिटी दे दें। मैंने देखा है हमारे मुल्क में बड़े पोटेंशियल्स हैं, लोग इन्वेस्टर्स भी आ सकते हैं, बेहतरी भी आ सकती है, गुड्स एंड सर्विस को बढ़ा के हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, GSP प्लस हम बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, तुर्की में जो हमारे कस्टम यूनियन से फायदा उठा सकते हैं। लेकिन ये तमाम चीजें तो उस वक्त मुमकिन है कि जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी यहाँ आए। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के को मदद करती है, वरना हमारे पास आस टूट जाती, सांस टूट जाती है। आस टूट जाने से ये गुर्बत और ये जो अफलास है, इससे जब तक कि हम थोड़ा बहुत रिलीफ ना देंगे इस प्रोग्राम से, हम अगर यहाँ रुक जाएं तब भी लोग पक्का एक आध वक्त का कर लेंगे जो इस वक्त गुर्बत की लकीर से नीचे है। लेकिन यहाँ रुकता मामला नजर नहीं आ रहा है। मेरी तमन्ना है, दुआ है कि कुछ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए, यहाँ रुक जाए और यहाँ से फिर आगे बढ़ रहे हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये, और बिल्कुल आपने अच्छी बात की है, जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा तो मौशी इस्तेहकाम कहाँ से फिर आएगा। जी नसीम सिद्दीकी साहब, आप किस तरह से देख रहे हैं IMF की स्टेटमेंट को? देखिए, बात ये है कि दुआ हमारे मुल्क के अंदर अगर आप कर्जे ले लेते हैं तो इस मुल्क को हमने सारी उम्र कर्ज़ों से तो नहीं चलाना। IMF डेफिनेटली जब आपको पैसे देने लगता है, अगर आप किसी बैंक के पास भी कार लीजिंग के लिए जाती है या पर्सनल लोन के लिए जाती है, वो छाक फटक के देखते हैं कि आप ये वापस कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो IMF ने देखा कि जो भी मुआहदे हो रहे हैं उनमें तसलसल नहीं आ रहा। आपने देखा कि जो हमारे मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही है, अगर मैं बहुत पीछे भी ना जाऊँ, अगर 2008 से देख लें, जिस तरह पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, उसमें उनके जो वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को इंगेज रखा जाता था कि एक ख़त लिख दें, और उनको तौहीन अदालत लग गई। फिर दूसरे वज़ीर-ए-आज़म आ गए, फिर नवाज शरीफ का दौर आया, फिर वहाँ पे पनामा आ गया, जिस तरह भी अदम एतमाद के ज़रिए इमरान खान गए। तो जब आपका जो इन्वेस्टर है बाहर बैठा हुआ, जब वो आपके मुल्क की तरफ देखता है कि यहाँ तो जमहूरियत का तसलसल ही नहीं है, हम किसके साथ मुआहदा करें, हम इनके साथ मुआहदा कर लेते हैं, और कल को कोई दूसरी गवर्नमेंट आ गई, वो आके मुआहदों पर अगर अमल नहीं करेगी तो हमारा तो पैसा डूब जाएगा। अगर कोई इन्वेस्टर है वो आता है, उसको कोई पॉलिसी दी जाती है, लेकिन उस पॉलिसी से नई हुकूमत के आने के बाद हम जो है वो गड़बड़ कर देते हैं। तो हमें ज़रूरत ये है कि हमारे जो इंटरनल, हमें डॉलर्स कमाने चाहिए, हमें डॉलर्स चाहिए हैं। आप देखें कि हमारे मुल्क में रेलवे इतना बड़ा नेटवर्क है, दुनिया में लोग उससे पैसे कमाते हैं, हमारा रेलवे खसारे में जा रहा है। PIA हमारे उसको पैसे कमाने चाहिए। वो जाली पायलट का जब असेंबली में खड़े होकर बयान दिया जाएगा तो दुनिया में क्या मैसेज जाएगा कि आप किस किस्म के मुल्क हैं, या आपके साथ कोई ट्रेड करेगा या टूरिज्म के लिए आएगा। तो ये तमाम मामलात है, टैक्स कलेक्शन होनी चाहिए, एक्सपोर्ट्स बढ़नी चाहिए। जिन जिन चीज़ों से आप अपने डॉलर कमाने के ज़राए में इजाफा कर सकते हैं तो पाकिस्तान इस दलदल से निकलेगा। कर्जे लेके कर्जे देना ये तो कोई भी मसले का हल नहीं है। और IMF ने या बाकी जितनी भी आपकी ये इन्वेस्टमेंट वाली ये क्रेडिट एजेंसीज हैं, इन्होंने देखना होता है कि आपकी आमदनी क्या है, आपके मुल्क में स्टेबिलिटी कितनी है। अगर ये तमाम चीज़ें मौजूद नहीं होंगी तो डेफिनेटली फिर पाकिस्तान मुश्किलात में घिरा रहेगा। जी बिल्कुल जी, आप दुरुस्त कह रहे हैं। और अब हमारे पैनलिस्ट ने बात भी की कि उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन आज़ाद शुमार इंतहाई ख़तरनाक है। बहरहाल जी, ये एक अच्छी खबर जो IMF की तरफ से आई है। अब आप देखते हैं कि इस सियासी इस्तेहकाम से ज़ाहिर है मौशी इस्तेहकाम जुड़ा है, तो दुआ ये करनी चाहिए कि हमारे हुक्मरानों को भी इस बात का ख्याल आ जाए, वो मौशी सियासी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ें ताकि आम आदमी को रिलीफ मिले। आप सबको बहुत शुक्रिया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही। फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।